सारी आयत बताती हैं कि बनु इसराइल ने अल्लाह की अमानत में खुद खयानत की, चूँकि वो ऐसे चुने हुए नहीं थे। ये उम्मत चुनी हुई। थोड़ा सा मैं तक़ाबुल करके बताता हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम जब पहुंची समंदर के किनारे, आगे समंदर पीछे फिरौन, 40 साल दो नबियों की सोहबत, और कहा क्या, क़ाला अस्हाब मूसा इन्ना लमुदरकून का तर्जुमा जो भी है ये उलमा जानते हैं, लेकिन उन्होंने जो कहा है ना ज़ुबान हाल से, वो बता रहा हूँ कि मूसा मरवा देता है। ये इसका ज़ुबान हाल कहता, मूसा मरवा छड़े ही ना सानू, सानू पहले ही पता है तू मरवा के ही छड़ना है सानू। इन्ना एक लाम, इन्ना लमुदरकून, मरवा के ही छोड़ा, हमें तो पहले ही पता था। कल्ला का तर्जुमा जो भी है सारे उलमा जानते हैं, लेकिन मैं यूं कहा करता हूं, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुसी हो तो इससे लितर दे काबिल कल्ला, लेकिन इन्ना माई रब्बी सयहदीन, मेरा रब मेरे साथ है, मुझे राह देगा ना, मेरी बरकत से तुम्हें भी मिल जाएगा। वरना तुम हो या तुम्हें फिरौन का सोटा मारे या तुम पानी ले जावे, कोई एक शायद तुम्हें ले जावनी चाहिए। कि 40 साल की सोहबत और इतने बड़े मोजज़े देख कर कैरो मारे गए, पकड़वा दिया, मरवा दिया, और अपने नबी का कोई ख्याल नहीं, न मूसा की फिक्र न हारून की फिक्र, अपनी पड़ गई, उन सड़क ही बढ़ना है। यही वाकया कोई तकरीबन 1500 साल के बाद या 2000 साल के बाद पेश आता है। 27 सफर शबे जुमा, जैसे आज शबे जुमा होने वाली, अल्लाह के नबी मक्का से निकले, सिद्दीक अबू बकर साथ हैं, रात का वक्त है और आप ऐसे पंजों पे चल रहे हैं। पंजों पे क्यों चल रहे हैं कि खोजी पूरा पांव देखकर पहुंच ना जाए। वो पंजों को देखकर भी पहुंच गए, इतना ये इल्म था। अबू बकर कभी आगे चलें कभी पीछे चलें, कभी आगे चलें कभी पीछे चलें। आखिर आपने कहा मुहब्बिका, अबू बकर क्या कर रहे हो? या रसूल अल्लाह, अखाफ रसद अमामक अखाफ तलफ खल्फक। या रसूल अल्लाह, जब ये ख्याल आता है कि आगे कोई दुश्मन ना बैठा हो, वार ना कर दे, तो मैं आगे हो जाता हूँ। जब ये ख्याल आता है कोई पीछे से आके हमला ना कर दे, तो मैं पीछे हो जाता हूँ। इसलिए मैं कभी आगे हूँ कभी पीछे। इन्ना लमुदरकून, और अब देख रहे हैं, फर्क देख रहे हैं। अच्छा, फिर जब ऊपर चढ़ने लगे तो आपके उंगलियां जख्मी हो गई थी प्रेशर की वजह से, 4 मील पहाड़। तो अबू बकर ने आपको कंधे पे उठाया और वो सारा पहाड़ सीधा ऊपर जाकर छोड़ा। फिर आपको बाहर बिठा दिया, खुद अंदर गए, सारा गार साफ किया, उसमें सुराख थे उन्हें बंद किया, फिर बाकी थे सुराख, पगड़ी उतारी, फाड़ के बंद किए, फिर बाकी थे सुराख, कुर्ता उतारा और फाड़ के बंद किए। एक बाकी रह गया, उस पर अपनी एड़ी को रखा, ये वो थी जिसमें सांप था। फिर कहा या रसूल अल्लाह मरहबन बिक, आइए। अंधेरे में आपको अंदाजा नहीं हुआ कि अबू बकर के ना कुर्ता है ना इमामा है। जब थोड़ा सवेरा हुआ आपने देखा, अबू बकर तेरा कुर्ता, तेरी पगड़ी, तो उन्हें सुराख देखा। या रसूल अल्लाह, ये सब सुराख थे, मुझे डर लगा कोई चीज आपको नुकसान ना पहुंचाए, तो मैंने बंद कर दिया। एकदम हमारे नबी की आंखें छलकी, कहा ए अल्लाह, मैं अबू बकर से राजी हूं, तू भी इससे राजी हो जा और इसे जन्नत में मेरा साथी बना दे। जिब्रील आए और कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह फरमा रहे हैं कि हम अबू बकर से राजी हैं और जन्नत में आपका साथी भी बना दिया। अब जब सुबह हुई तो
قریش پہنچ گئے. جب ان کی آہٹ سنی تو اب ابو بکر کے دل کی کیا حالت ہے؟ اپنی فکر ہے یا اپنے نبی کی فکر ہے؟ بنو اسرائیل کے جب آگے پیچھے موت کی شکل قائم ہوئی تو قرآن بتاتا ہے انہیں اپنی پڑ گئی. نہ موسیٰ یاد رہے نہ ہارون یاد رہے. لیکن جب یہاں قریش کی آہٹ سنی تو قرآن بتاتا ہے کہ صدیق کو اپنے نبی کی پڑ گئی، اپنا آپ بھول گئے. اس لیے کہ قرآن کہتا ہے لا تحزن اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معانا. ابو بکر غم نہ کر، اپنے نبی کی ہلاکت کا غم نہ کر. اگر ابو بکر اپنی جان کا خوف رکھتے تو قرآن کہتا لا تخف ان اللہ معانا. ابو بکر ڈرو نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے. ابو بکر غم نہ کر اپنے نبی ساتھی کا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. یہ آپ کو فرق بتا رہا ہوں. بنو اسرائیل نے فرعون کو ڈوبتے دیکھا، پانی کو دیوار بنتے دیکھا، پھر فرعون کی لاش کو باہر پانی نے پھینک دیا وہ دیکھا. اور ابھی چند قدم چلے تھے تو کچھ لوگ اپنے بتوں کی پوجا کر رہے تھے تو کہنے لگے یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہہ. اتنی تھوڑی استعداد موسیٰ اے ہے خدا سانو بھی لے دے جو جائے نہ دے کولے. ان کا انکم قوم تجہلون، تاڑے تو وڈا بے وقوف میں ویکھے ہی کوئی. ابھی تو اتنا کچھ دیکھا ہے اور کہتے ہو پتھر کا خدا لے کر دو. آگے بھی نبی پیچھے بھی نبی. ہمارے نبی دنیا سے چلے گئے. 7 جون 633 عیسوی 12 ربیع الاول 11 ہجری پیر کا دن 10 سے 12 کے درمیان آپ کو پتہ چلا. دوڑے ہوئے آئے، چہرے سے کپڑا ہٹایا، بوسہ لیا، طب حیاً و میتا، چند آنسو ٹپ کے جو آپ کے ماتھے پر گرے اور باہر نکلے. ایسے ہی مجمع بھرا ہوا ہے، مسجد ہے. ابو بکر عمر تلوار لے کر کھڑے ہیں. جو کہے گا اللہ کے نبی فوت ہو گئے میں قتل کروں گا، وہ اللہ کے پاس گئے ہیں، وہ واپس آئیں گے. آپ ممبر پر کھڑے ہوئے، کہا عمر بیٹھ جاؤ، کہا نہیں بیٹھتا، انکار کر دیا. تو ابو بکر کے الفاظ اجعل لنا الہا کما لہم آلہہ، ایک خدا لے کر دو جیسے ان کا ہے پتھروں کا. اور نبی ایک آگے ایک پیچھے، ایک کلیم ہے، ایک رسول ہے. اب نبی چلے گئے ہیں اور یہ امت کیا کر رہی ہے؟ یا ایھا الناس من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. لوگو جو محمد کی پوجا کرتے تھے سنو، آج انہوں نے موت کو گلے لگا دیا اور ان پر بھی موت آ گئی. وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ.